ज्याने आपल्या तारुण्याची 9 वर्ष तब्बल 9 वर्ष निर्दोष असतानाही कैदखान्याच्या काळा कुट्ट अंधारात काढली आणि नंतर बेगुनाह कैदी हा ग्रंथ लिहिला, ते बेगुनाह कैदी अब्दुल वाहिद शेख हे सभागृहात उपस्थित आहे. मी त्यांना व्यासपीठावर आमंत्रित करतो. ते मंचावर आमंत्रित करतो. 10 मिनिटं ते आपल्याशी बोलतील. अब्दुल वाहिद शेख. ये बड़ी खुशी की बात है कि इस साहित्य सम्मेलन में मुझे कुछ देर बोलने का मौका मिला. मैं मुंतज़मीन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया. देख जिंदा से परे रंगे चमन जोशे बहार, देख जिंदा से परे रंगे चमन जोशे बहार, रक्स करना है तो फिर पाँव की जंजीर ना देख. मजरू सुल्तानपुरी ने ये शेर बहुत पहले कहा था और जब 2006 में हम लोगों को अरेस्ट किया गया एक बम ब्लास्ट केस में, वेस्टर्न रेलवे के फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में 7 बम ब्लास्ट हुए थे और उस बम ब्लास्ट में मुझे और 12 कैदियों को बम्बई एटीएस ने गिरफ्तार किया और 9 साल हमें जेल में रखा गया. आपके सामने आने का और कुछ बातें रखने का जो मेन सबब बना है वो है एक किताब जो मैंने जेल में लिखी जिसका नाम है बेगुनाह कैदी. बहुत से मुसन्निफीन लेखक यहाँ पर मौजूद है और आप जानते हैं कि किसी भी किताब को लिखने के लिए 2 चीज़ बहुत ज़रूरी होती है. एक तो ये कि उसके पास ख्यालात होना चाहिए और दूसरी चीज़ ये कि उसको आज़ादी मैसर होनी चाहिए. जब खुली फ़िज़ा मिलती है, आज़ाद मौसम उसको मिलता है, उसका जहन खुलता है और कोई किताब जो है वजूद में आती है. लेकिन जिस माहौल में मैंने ये किताब लिखी उसमें ये दोनों भी चीज़ें मफ़क़ूद रही. ना खुली फ़िज़ा मिली, ना सोचने का मौका मिला. आप क्या समझते हैं जो जेल में लोग कैद रहते हैं सिर्फ वो जिस्मानी तौर पर कैद रहते हैं? उनके सोचने समझने की सलाहियतों पर भी पाबंदी आयद कर दी जाती, उनकी हरकत व सकनात पर भी पाबंदी आयद कर दी जाती है. एक 4x4 के छोटे से रूम में 24 घंटे उनको कैद रहना है. न वो पुलिस की इजाज़त के बगैर उठ सकते हैं, न बैठ सकते हैं, न जेल के अंदर चहलकदमी कर सकते. तो हमको कभी कभी ऐसा महसूस होता था कि हमारे जिस्म के साथ साथ हमारे जहनों को भी कैद कर दिया गया. और ऐसे वक्त में किसी किताब को लिखना बड़ा मुश्किल काम होता है. लेकिन ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक रही, करम रहा कि मैंने ये किताब लिखने का तहिया कर लिया कि जहाँ कलम भी मैसर नहीं, जहाँ सफ़हात भी मुहैया नहीं किए जाते, जहाँ माहौल भी नहीं मिलता, बल्कि ये होता रहा है कि जब जब मैंने इस किताब के चंद पन्ने लिखे हैं, अथर रोड जेल की सुपरिटेंडेंट स्वाति साठे जो आजकल महाराष्ट्र की DIG बनी हुई है, उसने इस किताब के पन्ने को लेकर के फाड़ दिया, जला दिया. और पूरी कोशिश की गई कि ये किताब कभी भी जो है मंजर आम पर ना आ सके, लिखी ना जा सके. लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी और उस माहौल में भी कि जब आदमी सोचने समझने की सलाहियत से महरूम हो जाता है, मैंने इस किताब को लिखने का बेड़ा उठाया. इस किताब को लिखने के 2 मकसद थे. एक तो किस तरह से ATS ने बम ब्लास्ट केसेस के अंदर मुस्लिम नौजवानों को, पढ़े लिखे तबके को फंसाया है, कोर्ट को गुमराह किया, झूठे सबूत और शवाहिद पेश करके इनको सजाएं दी है. इस पूरे ATS के षड्यंत्र को, साजिश को बेनकाब करना. और दूसरी वजह जो ये किताब लिखने की बनी है वो ये कि किस तरह से इस केस के अंदर
جو 12 قیدی ہے میرے علاوہ، جن میں سے 5 کو پھانسی لگی ہے اور 7 کو عمر قید، کس طرح وہ لوگ بے گناہ ہیں اور کس طرح سے ان کو رہا کرایا جائے، کس طرح اس لیگل کیس کو سوشل لیگل بنایا جائے، اس کو جو ہے ایکسپوز کرنے کے لیے، بتانے کے لیے یہ کتاب لکھی گئی۔ آج مجھے 2 سال ہو گیا ہے رہا ہو کر کے، اور یہ کتاب اردو اور ہندی میں اویلیبل ہے، اور جب سے میں باہر آیا ہوں جیل کے، ملک کے ہر شہر میں، ہر گاؤں میں، ہر قریے میں جا کر کے اس کتاب کو لے کر کے ہم پروگرام کر رہے ہیں، اور ہمارا مقصد یہ ہے کہ اس کتاب کے ذریعے سے ہم ہندوستان میں پولیس کے جو بیجا اختیارات بڑھا دیے گئے ہیں، یہ ملک جو سوشیو ڈیموکریٹک نیشنلسٹ ملک تھا، جسے آہستہ آہستہ پولیس اسٹیٹ بنا دیا گیا ہے، اس کو جو ہے ایکسپوز کیا جائے۔ آپ نے سنا ہے ٹاڈا، پوٹا، موکا، یوپا، یہ جتنے بھی سارے قوانین ہیں، یہ کالے قانون بنائے ہی اس لیے گئے ہیں کہ پولیس کے ہاتھوں کو مضبوط سے مضبوط تر کیا جائے، اور یہ انہی قوانین کا نتیجہ ہے کہ پولیس جو ہے ایک بالکل آزاد ہو کر کے جو دل میں آتا ہے وہ کرتی ہے، جسے آتا ہے گرفتار کرتی ہے، جب چاہتی ہے کس کو بھی جو ہے سزائیں دلاتی ہے، اور ہماری عدالتیں پولیس کے اس گھناؤنے کھیل کے اندر جو ہے، جسے کہیں گے کہ آنکھوں میں پٹی باندھ کر کے ان کا شکار ہو جاتی ہے۔ تو اس پورے گھناؤنے کھیل کو آپ لوگوں کے سامنے اس کتاب کے ذریعے رکھا گیا ہے۔ میں اسکول کا ایک ٹیچر ہوں اور ایک معمولی انسان ہوں، نہ میں لیکھک ہوں، نہ میں ادیب ہوں، نہ میں شاعر ہوں، نہ مصور ہوں، لیکن حالات نے مجھے اس کتاب کو لکھنے پر مجبور کیا، اور میں نے یہ کتاب لکھی۔ کلیم عظیم صاحب جو مراٹھی لوگوں کے درمیان مشہور ہے، اس کتاب کا جو ہے مراٹھی میں ترجمہ کر رہے ہیں، اور بہت امید ہے کہ بہت جلد یہ کتاب جو ہے آپ لوگوں کے سامنے مراٹھی میں بھی آ جائے گی۔ آج اس موقع پر بہت کم وقت میں مجھے بولنے کا موقع ملا۔ 2 باتیں میں آپ کے سامنے، انتہائی اہم باتیں میں آپ کے سامنے کر کے جا رہا ہوں۔ ایک چیز اس بات کو سمجھ لیجئے کہ پولیس کیسز کے اندر بے گناہوں کو سزائیں کیسے ہو جاتی ہے۔ ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بے گناہ ہے تو اس کو سزا کیسے ہوئی، عدالتیں تو اندھی نہیں ہوتی، اگر اس کو سزا ہوئی ہے تو دال میں کچھ کالا ہوگا۔ تو میں آپ کو بتاؤں، دال میں کچھ بھی کالا نہیں ہوتا، اور بعض اوقات ہوتا ایسا کہ سرے سے دال ہی نہیں ہوتی، لیکن عدالتوں میں پوری دال کی ہانڈی پیش کر دی جاتی ہے، اور اس ہانڈی کو دیکھ کر کے عدالتیں اپنے فیصلے سناتی۔ پولیس کے بیجا اختیارات کے نتیجے میں ہوا یہ ہے کہ کسی بھی معصوم کو پھانسی کے پھندے پر پہنچانا پولیس کے الٹے ہاتھ کا کھیل ہے، کسی کو بھی۔ اور میں یہ بات بار بار کہتا ہوں، ہر منچ سے کہتا ہوں، ہر اسٹیج سے کہتا ہوں کہ ایک دن اگر مجھے پولیس کا چارج دے دیا جائے، ایک دن اگر مجھے پولیس کا چارج دے دیا جائے تو نریندر مودی کو بلاسٹ کے کیس میں اریسٹ کر کے پھانسی لگوا دوں، نریندر مودی کی بیوی کو وٹنس کے طور پہ عدالت میں پیش کر دوں، اور اس کی بیوی یہ گواہی دے کہ ہاں صاحب اس نے بم بلاسٹ کیا ہے، میرے سامنے بم رکھا ہے۔ یہ پولیس کے بیجا اختیارات کا نتیجہ ہے، یہ ٹاڈا، پوٹا اور موکا قانون کے کالے کرتوتوں کا نتیجہ ہے کہ کسی کو بھی۔ اور ایسے مشرف صاحب، مہاراشٹر کے ایکس آئی جی جنہوں نے ہو کلڈ کرے کتاب لکھی، ان کی یہ مشہور بات ہے کہ پولیس کے اختیارات اس قدر بڑے ہیں کہ پولیس چاہے تو آج کے سی ایم کے گھر سے آر ڈی ایکس برآمد کر دے۔ یہ ہو رہا ہے آپ کے ملک میں، یہ ہو رہا ہے پولیس کے بیجا اختیارات کے نتیجے میں۔ تو سامعین اکرام، جو 12 لوگ میرے ساتھ قید تھے، میں جانتا ہوں کہ وہ مجھ سے زیادہ بے گناہ ہیں، لیکن آج مہاراشٹر کی جیلوں کے اندر وہ بند ہیں، سزائیں لگ چکی ہے، پھانسیاں ان کو سزا دے دی جا چکی ہے، ہائی کورٹ کے اندر اپیل ہے۔ میں اس موقع پر ایک اپیل آپ لوگوں کے سامنے کر کے جانا چاہ رہا ہوں کہ اس کتاب کے ذریعے سے جو باتیں میں نے آپ لوگوں تک پہنچائی ہے، اور آپ بہت ہی پڑھے لکھے اور لکھنے والے لوگ ہیں، آپ جو ہے اس کیس کے اوپر اور اس جھوٹے مقدمے کے اوپر جتنا کچھ لکھ سکتے ہیں ضرور لکھیے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہم اس کیس کو لیگل کیس سے نکال کر کے سوشل لیگل کیس بنا رہے ہیں، اور ہر شہر میں، ہر قریے کے اندر لیٹر پٹیشن سائن کروا کر کے ہائی کورٹ کے اندر جو ہے سبمٹ
कराने का जो हमारा प्रोग्राम है, इसमें जो है हमारी आप लोग जो है हेल्प कीजिए, मदद कीजिए। आप लोग भी उस लेटर पिटीशन का हिस्सा बनिए और इन बेगुनाहों को, ये एक केस है जो सिर्फ तमसील के तौर पर, मिसाल के तौर पर मैंने आपको सामने रखा है। ऐसे बहुत से केसेस हैं जिसके अंदर झूठे मुकदमात दायर करके पुलिस ने जिनको सजाएं दी है। जर्मन बेकरी बम ब्लास्ट केस है, अक्षरधाम मंदिर बम ब्लास्ट केस है, मालेगांव 2006 का बम ब्लास्ट केस है। बहुत कुछ साबित हो चुका है। अरे 2006 मालेगांव बम ब्लास्ट केस, कब्रिस्तान केस तो इस सिलसिले की अजीम तरीन कड़ी है जिसमें साबित हो गया है कि एटीएस या पुलिस जो है झूठे मुकदमे में मुसलमानों को फंसाती है। सबके सब रिहा हो गए, लेकिन ये भारत है कि उस इन्वेस्टिगेशन टीम के सारे अफसरान बशमूल केपी रघुवंशी आज भी जो है दंदनाते ना सिर्फ फिर रहे हैं बल्कि प्रमोशन के जो है मजे चक रहे। ये सिर्फ हिंदुस्तान में हो रहा है। तो इस पूरे मंजरनामे को, इस पूरी साजिश को जो है समझने की ज़रूरत है। आप लोगों ने मुझे बोलने का और सुनने का मौका दिया, इसके लिए मैं शुक्र अदा करता हूँ। एक शेर जो फैज़ अहमद फैज़ का मशहूर शेर है, जो हमारी इस तहरीक का और इस बातिल निज़ाम का, इस बातिल हुक्मरानों का और ये जो बेजा क़ुव्वत हासिल किए हुए पुलिस हुक्मरान हैं, उनके लिए ये शेर है कि कफ़स है बस में तुम्हारे, तुम्हारे बस में नहीं। कफ़स है बस में तुम्हारे, तुम्हारे बस में नहीं। गुलशन में निखारे गुल के निखार का मौसम। अस्सलाम।